बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बाबा रवान। याकूब भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। याकूब भाई, हमने वादा किया था जनरल पब्लिक से और अपनी पुलिस बरादरी से कि हम आपके साथ डिस्कस करते रहेंगे, गुफ्तगू करते रहेंगे। तो उसी सिलसिले को लेकर मैं आज आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आज हम चाहेंगे कि अदब से किनारा कशी इख्तियार ना करते हुए, अदब से दूर ना जाते हुए, अदबी गुफ्तगू जारी रखते हुए क्राइम को उसमें शामिल करें और हमें कोई ऐसा सच्चा वाक़या जो आपका एक्सपीरियंस जिससे हुआ हो, जिससे आपका मुठभेड़ हुई हो, जो आपने फेस किया हो और वो ट्रेस किया हो, तो वो तफसीलन बताएं हमें, बल्कि हमें नहीं जनरल पब्लिक को बताएं। और जनरल पब्लिक जो है वो सुनना चाहेगी कि पुलिस किन नामसाइद हालात का मुकाबला करते हुए क्या क्या मुश्किलात को फेस करती है और फिर जुर्म जो है वो कैसे ट्रेस होता है। जी याकूब भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबर भाई, पहली बात तो ये है कि जिस तरह आपने फरमाया कि अदब, चूँकि मैं समझता हूँ कि थोड़ा सा मुख्तसरन मैं ये कहूँ कि जो मेरा अदब है, मैं 2 बुक्स आपको बताई लिख चुका हूँ, तीसरी लिख रहा हूँ। तो पुलिस की जो प्रैक्टिकल लाइफ है इसने मुझे बहुत कुछ सिखाया। ऐसे ऐसे वाक़यात देखे जिसमें मुझे शायरी में भी उसका पंच लगता है और जो स्टोरीज़ वगैरह हैं उसमें भी है। तो अदब, अगर पुलिस, लोग कहते हैं ना बेअदब महकमा है, मतलब लोग कहते हैं, मैं तो नहीं कहता कि ना आप कहेंगे, क्योंकि हमने 38 साल इस डिपार्टमेंट का निमक खाया, अभी भी इसके साथ हमें इश्क है, मोहब्बत है। तो अदब ने मुझे, पुलिस ने मुझे अदब बढ़ाने में या अदबी ज़िंदगी में तरक्की और तरवीज के लिए अहम किरदार अदा की। जहाँ तक क्राइम की बात है, मैं समझता हूँ कि आज से 25-30 साल पहले जब हमने ज्वाइन किया, तब ना तो ये डीएनए था, ना जियोफेंसिक थी, फॉरेंसिक साइंस लेबॉर्ट्री, ये सारी फैसिलिटीज़ नहीं। लेकिन क्राइम की जो डिटेक्शन ऑफ क्राइम है वो बहुत आगे था। जी बिल्कुल, डिटेक्शन ऑफ क्राइम रेट बहुत आगे था। और उसमें ये था कि मैं ये समझता हूँ कि इंसान झूठ बोल सकता है, मौका जो वारदात का जाए वकूआ है, वहाँ पे अगर एक पुलिस अफसर बारीक बीनी से कोई मुशाहिदा करे, देखे, किसी चीज़ को वहाँ पे फरोगदाश ना करे, तो मैं समझता हूँ कि क्राइम को पकड़ने में, क्राइम के क्रिमिनल्स तक पहुँचने पे बहुत चीज़ें हैं जो मिल जाती। जैसे कि पहले हमारे पुलिस अफसर बड़े बड़े नाम हैं, अहमद खान चद्दर साहब, सरदार अब्दुल रऊफ डोगर, चौधरी अल्ताफ, गुलाम कलियार साहब और हज़ारों नाम हैं। ये वो लोग थे जिन्होंने एक नाम बनाया और क्राइम को कहाँ तक, ऐसे ऐसे पेचीदा क्राइम को हल किया कि जिसकी मिसाल नहीं मिली। तो मैं एक छोटी सी आपको सुनाता हूँ। मैं डीएसपी सिटी कसूर था, जैसा कि हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। ख़वातीन हज़रात, आज याकूब अवान साहब चाइल्ड अब्यूज़ के हवाले से, जैसा कि हमारे मुल्क में आपने सुना होगा, देखा होगा, बड़ा भयानक अंदाज में चाइल्ड अब्यूज़ आज भी हो रहे हैं, तो उस हवाले से एक इंतहाई अहम केस है जो आज हम आपसे डिस्कस करेंगे। और इसमें हम झटकी ज़ुबान, पंजाबी, उर्दू, अंग्रेज़ी का मिक्सचर आप तक लेके आएंगे और आप इंजॉय करेंगे। अच्छा, इस तरह है कि मगरिब का वक्त था, मैं डीएसपी सिटी कसूर था, तो शाम के वक्त, मगरिब के वक्त मेरे एसएचओ थे इंस्पेक्टर शमशेर खोखर, एसएचओ खुडियाँ थे। जी, लाहौर से हैं, लाहौर के रहने वाले। बहुत अच्छा लड़का है और बहुत अच्छा मेहनती है। मेरे छोटे भाई की तरफ उसने मगरिब को फ़ोन किया कि सर कोई 10-11 साल का बच्चा, खुडियाँ जो मज़ाफ़ाती एक इलाका है, ये कसूर का एक इलाका है जी। कसूर से जब आप दीपालपुर की तरफ ट्रेवल करते हैं, जो मेन जीटी रोड, मुल्तान रोड को निकलती है जाके आगे ज़िला उकाड़ा में, तो उसके रास्ते में आता है ये खुडियाँ, डिस्ट्रिक्ट कसूर। तो मुझे मगरिब के वक्त था, नमाज पढ़ने लगा, तो कॉल आई कि सर एक 10-11 साल का बच्चा है तो वो मिसप्लेस है। अब चूंकि कसूर के लोग बहुत अच्छे हैं, लेकिन कसूर चाइल्ड अब्यूज़ की वजह से, हालांकि जो गोशवारा निकला था वो 14वें नंबर पे आता था पंजाब में, लेकिन बदनाम बहुत ज़्यादा इस मामले में, क्योंकि कुछ वाक़यात ऐसे हैं जिसमें काफ़ी सारी तोड़ फोड़ हुई और नक्स अमन का ख़तरा हुआ। तो मुझे कहता है कि सर बच्चा एक 10-11 साल का गायब हो गया और वो नहीं मिल रहा। तो मैंने कहा कि मैं, आप मौके पे पहुंचे, मैं भी आ रहा हूँ। अभी आधा सफ़र मैंने किया तो मुझे उसका फ़ोन आ जाता है शमशेर खोखर का, इंस्पेक्टर का, कि सर बच्चे की डेड बॉडी। अब धुंध थी, मगरिब के बाद सर्दियाँ थी, दिसंबर की बात है, सर्दियाँ थी और धुंध भी थी। तो मैंने अपने डीपीओ जो हैं इमरान करामत बुखारी साहब, उनको बताया कि जो बच्चा गुमशुदगी का था उसकी डेड बॉडी। खैर मौके पे पहुंचा, लोग, रात का वक्त था, बड़ी लोग जम्मे गफीर था, सारा गाँव इकट्ठा हुआ। तो अब बच्चे का था, जब देखा तो बच्चे का जो गर्दन थी वो
کسی کند آلے سے کٹی، مطلب 85% کٹی ہوئی تھی، کوئی 20 تھوڑا سا جو ہے نا. رات کا وقت تھا، گاڑیوں کی لائٹس جلائیں. اب یہ بھی تھا کہ لوگوں کا جو جمع غفیر ہے وہ کہیں نقشہ موقع کو خراب نہ، ہم نے اس کو کارڈن کر. جو جس جگہ پہ یہ میں بتاتا چلوں کہ جو کرائم کی جو جگہ ہوتی ہے جہاں پہ کوئی بھی کرائم سرزد ہوتا ہے تو وہاں کا پولیس ایک نقشہ تیار کرتی ہے تفتیش کو آگے لے جانے کے لیے. وہ بالکل ایسے ہی جیسے ہم مکانات کے نقشے تیار کرتے ہیں جب ہم کوئی گھر بناتے ہیں، تو اسی نوعیت کا وہ نقشہ ہوتا ہے جو پولیس نے تیار کرنا ہوتا ہے، اور اسی بیس پہ پھر آگے کرمنل کے لیے وہ ساری جو بھی چارج شیٹ ہوتا ہے، وہ جو کورٹ میں کیس جاتا ہے، تو وہ جائے وقوع یعنی کہ جہاں پہ حادثہ یا واقعہ پیش آیا اس کے نقشے کی نسبت بتا رہے ہیں یعقوب بھائی. جی پلیز کریے. تو ہم نے اس جگہ کو تھی جہاں پہ نا وہ کارڈن کر دیا تاکہ پبلک جو ہے وہ نہ آئے، پولیس کو کھڑا کر دیا کھیتوں میں. اب بدقسمتی یہ کہ ایک شدید سردی تھی، ایک دھند تھی، ایک اندھیرا تھا. تھوڑی دیر بعد تھوڑا سا جہاں پہ ڈیڈ باڈی پڑی تھی، اب ڈیڈ باڈی کو جو دیکھا تو خون کی ایک لائن جا رہی تھی، مطلب جہاں پہ مرڈر کیا گیا اس ڈیڈ باڈی کو وہاں سے موو کیا گیا کھینچ، اور جہاں پہ کھینچ کے لے گئے وہاں تھوڑا آگے جا کے تو ایک جو دیہاتوں میں جس سے گندم کاٹی جاتی ہے درانتی، کون سی درانتی وہ مل گئی، یعنی وہ آلہ قتل. اب کیا کہ جی اس بچے کے باپ کا آ گیا، غریب آدمی تھا، رکشہ چلاتا، کے ساتھ کوئی دشمنی، کوئی عداوت، کوئی فائنانشلی بھی وہ مطلب نارمل تھے. کوئی رات کافی دیر تک ہم لگے رہے، کارڈن کر دیا. اب کہا کہ بالکل اتنا ہے کہ مزید جو ہے نا موقع جو ہے نا وہ کہیں خدا نہ خواستہ خراب نہ، اس کو کارڈن کر دیا. اب ہم نے وہیں پہ انسپیکٹر صاحب نے اور ادھر ہی ساتھ ہی کیمپ لگے کہ جی ہم نے جانا تب ہے کہ اس کو جو ہے نا قاتل ہیں. ہم صبح نماز کے بعد پھر ہم جب موقع پہ تھا سرچ جب شروع کی تو اتنی دیر میں آواز آنی شروع ہو گئی گاؤں کی مساجد کہ جی ڈیڈ باڈی کو لے کے تو مین دیپال پور روڈ پہ جائیں، پولیس کے خلاف احتجاج، ہائی وے پہ. اب بدقسمتی بابر بھائی میں سمجھتا ہوں کہ ہماری بدقسمتی ہے کہ اب پولیس افسر تو وہ پولیس افسر ہوتا ہے جو ملزم کو کیفر کردار تک. ایک بچہ تھا اس کے لیے ہم ساری رات سوئے نہیں، میرا عملہ نہیں سویا، ہم رات ادھر ہی ہیں، کیمپ لگائے ہوئے، ٹینٹ گاؤں والوں کو پتہ ہے، اور احتجاج ہو رہا ہے کہ جی پولیس کے خلاف احتجاج. آپ کی ایفرٹ بھی مکمل ہے. ہم ہر اپنے ضمیر کے مطابق کوشش. ہم نے وہاں 2 سپاہی کھڑے کیے، میں سیدھا چلا گیا ٹرالی پہ، وہاں پہ پورا گاؤں کھڑا. میں نے کہا مجھے 2 منٹ موقع، میں اور ایس ایچ او دونوں اوپر چڑھ گئے ٹرالی. میں نے کہا بھائی بھلے آپ لے جائیں، ڈیڈ باڈی کو لے جانا چاہیے. میں آپ سے خدا کو حاضر ناظر کر کے کہتا ہوں کہ ہم اپنی پوری جتنی ہماری کوشش بساط ہے ہم پوری اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم رات کو گھر بھی نہیں گئے، میں اور میرا ایس ایچ او اور میرا سٹاف ادھر ہے. اس کے باوجود آپ کریں گے ہم ادھر چھوڑ دیں گے، آپ کے ساتھ جلوس کے ساتھ آ جائیں. آپ ہمیں موقع دیں، یہ قتل ناحق ہے اور اللہ کسی کی، میرا ایمان یہ ہے کہ اللہ کسی کی محنت ضائع نہیں کرتا، اور ہم اس کو تلاش کریں گے. کی جب بتایا لوگوں کو، اس کی والدہ کے سر پہ میں نے ہاتھ رکھا، میں نے کہا میری بیٹی جو موقع دو. لوگوں کے عقل میں بات آ گئی، کچھ شرارتی ہوتے ہیں نا جن کو پولیس کچھ، آپ ہمیشہ دیکھتے ہیں، آپ سینئر پولیس آفیسر ہیں کہ کچھ لوگ ایسے کرمنل ہوتے ہیں جن کو موقع چاہیے ہوتا ہے، موقع چاہیے ہوتا ہے. اس کا یہ نہیں ہوتا کہ اس کے ساتھ محبت ہوتی ہے، اصل میں دراصل پولیس کے ساتھ ان کا اپنا کوئی نہ کوئی ویر ہوتا ہے، اس کو موقع کی مناسبت کرتے ہیں. خیر لوگوں کو سمجھایا، لائٹ روشنی ہو گئی، ہم پھر کھیت میں چلے گئے. تو تھوڑا سرچ کرتے کرتے تو آگے جا کے ایک چارپائی میں، کھیتوں کے اندر چارپائی، کچھ ہی فاصلے پر چارپائی، رات کو تو نظر نہیں سو جاؤ. تو چارپائی میرے ذہن میں گن کی کہ چارپائی کھیت کے درمیان میں جو لائی گئی ہے، اس کا کوئی نہ تو یہاں مدد سو سکتا ہے نہ لیٹ سکتا ہے، اسی کسی خاص مقصد کے لیے لایا گیا. اب جب وہاں کھیت والے سے جو بندہ تھا اس نے کہا جی میری تو یہ چارپائی نہیں ہے. اب گاؤں سے ارد گرد چونکہ سارے تھے تو کہیں سے ایک بندے نے مجھے بتایا، رمضان اس کا نام تھا، مجھے آج بھی یاد. اس نے کہا جی میں گاؤں کا رہنے والا، ہماری چونکہ گاؤں میں مخالفت ہوتی ہے، چارپائی یہ فلاں کھیت میں پڑی، وہاں سے یہاں لائی گئی ہے. لائی اس کھیت، اس نے یہ نہیں کہا، اس نے کہا یہ یہاں نہیں ہے، اس کھیت میں میں نے دیکھی. اب اس کھیت کا پتہ کیا جی وہ کسی سردار نامی بندے کی تھی، اور آگے اس نے ٹھیکے پہ دی. کس ٹھیکے پہ دی؟ وہاں پوچھا جی تفتیش کرتے کرتے کہ جی فلاں نام کا ایک ارشد، مجھے کنفرم نام کافی عرصہ ہو گیا، لڑکا تھا وہ ادھر. اب وہ لڑکا اس جلوس میں جو پولیس کے خلاف احتجاج تھا اس میں پیش تھا ٹرالی پہ چڑھ کے کہ ٹھیک. اب ساری چیزیں مجھے یہ ہے کہ اس کا کوئی خونی رشتہ بھی نہیں ہے، کوئی ان کے ساتھ نظم نہیں ہے. ایک تو یہ ہے کہ چارپائی اس کی ادھر کیسے آئی، دوسرا یہ ہے کہ پولیس کے خلاف یہ بڑا پیش تھا. ٹرننگ پوائنٹ خواتین و حضرات، یہاں پہ ایک ایسا کلیو
पुलिस को निशानदेही करता है, कहते हैं कि जाए वकुआ चीख चीख के अपने पेट पे होने वाले, अपने सीने पे होने वाले जुर्म का पता देती है। तो ये याकूब अवान भाई वही बता रहे हैं कि जाए वकुआ पे इन्हें क्या शवाहिद मिले। ज़मीन आपने मज़ालम बता देती। खैर मैंने और शमशेर ने मेरे जो SHO ने कहा कि सर ये मुझे भी मशकूक लगा। मैंने कहा इसको उठा ले, थाने ले आए। कुछ नफरी मौके पे छोड़ी, उसको थाने ले आए। हम थाने आए तो थाने के अंदर लाने, किसी को पता नहीं लगने, थाने के अंदर लाने के बजाय पीछे जो रिटायर कमरे थे ना थाने के, खुड़िया था ना, बड़ा पुराना थाना, पीछे ले आए, वहाँ ले आए, वहाँ ले आके कमरे में बिठाया। 3 साल सर्व किया मैंने भी कसूर में। अच्छा। तो कुर्सी पे मैंने उसको बिठाया। अच्छा मेरा अपना तरीका जो है ना वो तशद्दुद का बिल्कुल मैं कायल हूं। तशद्दुद में तो आप मोहम्मद दीन का बेटा से कहो नूरुद्दीन का है तो वो कहेगा मैं नूरुद्दीन का हूँ, या गुलाम शबीर का हूँ। जी बिल्कुल, मतलब बाप का भी बदल देगा तशद्दुद। ठीक। बात तो ये है कि आईने की तरह मुलजिम को सच दे। मैंने उसको कुर्सी बिठाया, मैंने कहा बेटा चाय पियोगे? चाय। तो चेहरा मुझे लग रहा था जो थी ना इंडेक्स ऑफ माइंड के, याकूब अवान तू पहुंच गया, रोला है। फिर मैंने ये दुआ की कि या अल्लाह मुझे इसमें कामयाबी दे। मैंने गांव के लोगों से और मेरे SHO ने वादा किया है 2 रकात नमाज नफल अदा की। मैंने कहा बेटा सच बता दो। ये मैं यहाँ पे आपको रोकना चाहूंगा, ये जो 2 रकात नमाज नफल है ना जी, ख़वातीन और हज़रात, जिंदगी के बेशुमार तजर्बात एक तरफ, और ये जो 2 रकात नमाज नफल हाजात है और शुक्राना है ये एक तरफ। मैंने अपनी लाइफ में 2 रकात नमाज नफल हाजात जो है उसको इतना मस्बत पाया है कि जब कहीं फंस गए हैं तो अल्लाह की ऐसे मदद आई है जैसे काबा में अबाबील आ गए, बेशक, और वो मसला चुटकियों में हल हो गया। तो याद रखिए रब के आगे जब आप झुक जाते हैं ना 2 रकात नमाज नफल हाजात के लिए, तो रब की पूरी इन्वेस्टिगेशन टीम आपके साथ शामिल हो जाती है। जी याकूब भाई। तो मैंने उसको कहा बेटा चाय आई थी, मैंने कहा उसको चाय पिलाई, कहता है जी। मैंने कहा कुछ और, कहता है मैंने एक सिगरेट में, दोस्ताना उसके साथ माहौल, सिगरेट पिए। मैंने कहा यार मुझे पता लग गई, चल गया सारी बात। तो बेटा खाम खा तुम खुद भी, बंदा सच बोले ना तो अंदर ज़मीर हल्का हो जाता है और अंदर आसान हो जाए। अब तेरे अंदर आग लगी है, वो आग तब खत्म होगी, उस पर तब पानी पड़ेगा जब तू सारी बात मुझे बता दे। तो मुझे बड़ा भाई समझ के बता दे। मैं तुम्हें ये कहूँ कि मैं तुम्हें छोड़ दूंगा नहीं तुम्हारे साथ तशद्दुद नहीं करूंगा, ना किया है, कानून के मुताबिक जो कर रही। उसने कहा जी। अब चेहरा मुझे पहले बता रहा था कि ये बताएगा, इन द बॉटम ऑफ द बॉटम, कुछ ना कुछ है। ठीक। उसने कहा जी ये बिल्कुल ये जो है ना गरीब आदमी, ये इन्होंने एक गाय रखी हुई है, उसके लिए चारा काटने आता था, मैं इसको काटने, मैं इसके साथ 1-2 दफा पहले बदफेली। अब की जब मैंने इससे कहा है, इसको पैसे दिए 100 रुपया, तो बच्चे ने इनकार किया और उसने कहा कि मैं अपने वालिद को बता दूंगा और गांव में भी। अब जब उसने ये बताया तो मैंने कहा कि मुझे तो ये शोर पड़ने का, पुलिस पकड़, अब वो सारा दोस्ताना माहौल में जो था मुझे पकड़ लेगी। तो फिर मैंने इसको गिरा दिया, इसने बड़ा तड़प, मैंने उसके ऊपर बैठ गया और मेरे पास दराती इसको, और मैंने कहा तुम उस खौफ से डरे, तो ये नहीं पता था। उसने कहा मैं सोच भी नहीं सकता था कि पुलिस मुझे पकड़ लेगी। खैर तफ्तीश हमने सारे जो शवाहिद थे वो इकट्ठे। अब पिछले दिनों मुझे को बता रहा था क्योंकि केस मुकम्मल तैयार किया, उसमें मेरे इंस्पेक्टर जो शमशेर खोकर उसकी भी बड़ी मेहनत शामिल है, तफ्तीशी अफसरान की भी, हम सब ने मेहनत करके। अब मुझे को बता रहा था कि सेशन से उसको सजाए मौत हो माशाअल्लाह। अब कहने का मकसद ये है कि जब आप मेहनत करें, नक्शा मौका वारदात से शवाहिद इकट्ठे करें, केस मजबूत बनाएं, तो कोई सूरत नहीं कि मुल्ज़िम, और अल्लाह की रजा, अल्लाह को याद रखें, तो कोई सूरत नहीं कि कोई भी क्रिमिनल, कोई भी जालिम, कोई भी सफा कातिल पाया, हाँ, वो अपने अंजाम को तक ना पहुंचे। सवालात हैं सिर्फ 2। एक आपने चारपाई का जिक्र किया, वो चारपाई वहां कैसे आई और क्यों आई? दूसरा सवाल ये है कि आपको क्या अव्वलीन सतह पे ये यकीन हो गया था कि ये केस मैं ट्रेस कर लूंगा? बस ये मुख्तसर 2 सवाल है। पहली बात तो ये कि चारपाई उसी बुरे मकसद के लिए लाई, और वो पहले की चारपाई पड़ी थी क्योंकि वहां पे वो बिछाई जाती। दूसरा ये है कि वो जो है ना अपना खुडिया के साथ मुल्का गांव है जी, अभी मुझे नाम भी याद आ जाएगा, बड़ा मशहूर गांव है। उन लोगों से वादा किया था, मैंने कहा था कि मैं आपका कातिल हम पकड़ के लाएंगे, आपके सामने लेके आएंगे, और 24 घंटों में पकड़ के, जब मैं, मेरे DPO इमरान करामत बुखारी, मेरे SP इन्वेस्टिगेशन खालिद महमूद साहब, मेरे SHO, हम गए उसी गांव में। आगे उन्होंने जो है ना मकामी जो है सियासी उनको बुलाया था, उसी गांव में का उन्होंने हमें जो है ना वो हार पहनाए और उन्होंने कहा कि जी पुलिस ने, जो पुलिस, वही पुलिस जो
24 گھنٹے پہلے کہہ رہے تھے پولیس مرد آباد, وہی کہہ رہے تھے پولیس زندہ باد. وہ گاؤں ابھی مجھے یاد آ جائے گا نام, تو وہی پولیس کا جو ہے نا وہ کہہ رہے تھے زندہ باد. جب پولیس عوام کا آپس میں رابطہ ہو, ایک اعتماد ہو, تو کوئی بھی کرمینل, کوئی بھی صفا قاتل, کوئی بھی جرم سے بچ نہیں سکتی. صرف یہ ہے کہ عوام کو پولیس پہ اعتماد ہونا چاہیے, اور پولیس کو عوام کا ساتھی دوست ہونا چاہیے. کوئی بھی خواتین و حضرات, بغیر فورنزک سائنس لیبارٹری کے, بغیر ڈی این اے کے, بغیر سیف سٹی کیمراز کے, ہیومن انٹیلیجنس فیلڈ ورکنگ سے ایک چائلڈ ابیوز کیس کو, جس میں ایک معصوم بچہ 10-11 سال کا موت کے گھاٹ اتار دیا گیا, یعقوب عوان صاحب نے اور ان کی ٹیم نے 24 گھنٹے میں اس سفاک قاتل کو گرفتار کیا اور اس کے خلاف ایک بہترین کیس تیار کیا. فائنلی جیسا کہ آپ سن چکے ہیں, اب اس کو سیشن کورٹ سے سزائے موت کا حکم ہو چکا. تو جب درد دل بھی ہو, عوام سے محبت بھی ہو, اور پولیس آفیسر کو تفتیش بھی کرنا آتی ہو, اللہ پہ یقین بھی ہو, اور اللہ پہ یقین بھی ہو, تو پھر کوئی مجرم چھپ نہیں سکتا. اگر وہ فضا میں تحلیل نہ ہو گیا ہو یا 7 فٹ زمین کے اندر نہ چلا گیا ہو, بے شک, تو پولیس مجرم کو, قاتلوں کو, سفاک ڈاکوؤں کو ٹریس کر ہی لے. مجھے اور یعقوب عوان صاحب کو اجازت دیجئے. آئندہ بھی آپ کے لیے خوبصورت سی ایسی کرائم سٹوریز لے کے حاضر ہوتے رہیں گے, اور جمعے کے دن آپ سے ملاقات ہوا کرے گی, اور ہم آپ کو کچھ ایسے معاملات بتائیں گے جس سے آپ کو سبق بھی مل سکے کہ اپنے معصوم بچوں کی حفاظت کیا کریں. اپنے معصوم بچوں کو پوچھتے رہا کریں گاہے بگاہے کہ ان کے ساتھ کہیں ظلم و زیادتی تو نہیں ہو رہی, تو پھر آپ اپنے معصوم بچے کو موت کے گھاٹ اترنے سے بچا سکیں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.